बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती। तो भैया रोज दिहाड़ी तो न पूरे पिंड दे तो भैया रोज दिहाड़ी तो न तो पूरे पिंड दे लीड़े अपने मन की मैल ना तो तेरे की उल्ट। तो भैया रोज दिहाड़ी तो न तो पूरे पिंड दे लीड़े ते अपने दिल की मैल ना धोवे तेरे एक ही उल्ट वतीरे ते अपने मन की मैल ना वेखण। अपने मन की मैल ना वेखण तेरे ढेले टीर मटीरे ते मैले दिल नूं कज कज रखना उत्तों घुट घुट मेलना पीड़े ते इस मैल दे दाग नहीं धुलने, इस मैल दे दाग नहीं धुलने दे ताल बाहोगे चीड़े ते ओढ़क टुक टुक खावणगे नूं स्यों टिड्डी जे कीड़े। ईमानदार हो आपको देखना, आपके साथ होना मेरे लिए बरकत और खुशी का सबब है। खासकर पाक सबत की पाक घड़ियों में आपके साथ होना बड़ी ही बरकत का सबब है। आप यकीनन खुदा के बरगज़ीदा लोग हैं जो उसके ठुराए हुए वक्त में उसके घर में है। बेशक खुदा के हाथों में पड़ना हौलनाक बात है, जिंदा खुदा के हाथों में पड़ना हौलनाक बात है, लेकिन खुदा के हाथों में रहना इत्मीनान और जिंदगी और तसल्ली करना। सो आज का अनवान जिस पर मुझे खुदा के कलाम की मनादी करना है वो है कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है, हमारी जिंदगी का गोल क्या है, हम जिंदा किस लिए। हजारों सालों से लोग जिंदगी के मकसद को जानने की तलाश कर रहे हैं। बहुत से लोग हैं जिन्होंने किताबें लिखी हैं जिंदगी के मकसद पर। बहुत से लोग जिंदगी के मकसद को जानना चाहते हैं। इसकी असल वजह यह है कि हम हमेशा गलत नुक्ते और गलत जगह से शुरू करते हैं। हम अपनी ज़ात से शुरू करते हैं। जब तक आप अपने आप को अपना महवर बनाकर जिंदगी के मकसद को जानने की कोशिश करते रहेंगे, जिंदगी के मकसद को जान ही नहीं सकेंगे, क्योंकि आपने अपने आप को बनाए हैं। अगर आपके हाथ में कोई ऐसी चीज़ रख दी जाए जो भी अभी बनी हो, कोई मेडिसिन हो, आप उसका इस्तेमाल के बारे में बता ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि पहले आपने उसका इस्तेमाल किया ही नहीं। सिर्फ उसका बनाने वाला, उसका तख्लीक करने वाला या फिर वो किताबचा जो उसके साथ दिया गया है वो बता सकता है कि ये चीज़ किस मकसद के लिए बनी। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में बहुत से गोल हों, बहुत से मकसद हों जो आपने अपने तौर पर डाल रखे हो कि मेरी ज़िंदगी का ये मकसद है, मैं बड़ा आदमी बनना चाहता हूँ, मैं बड़ी अच्छी एजुकेशन लेना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरा बड़ा घर हो, मेरी बड़ी गाड़ी हो। बहुत से मकसद होंगे ज़िंदगी के, बहुत से मकसद के पीछे बहुत सी चीज़ें हैं जिनके पीछे हम तगो कर रहे हैं। लेकिन हो सकता है आपके मकसद की डायरेक्शन गलत हो, आप किसी गलत चीज़ की तरफ जा रहे हैं। ज़िंदगी का ये मकसद ही ना हो जिसके लिए आप जी रहे हैं। बाइबल मुक़द्दस कहती है इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत को बदलते जाओ और खुदा की कामल पसंदीदा और नेक मर्जी को जब तजर्बा की बात आती है ईमानदार तो बात इस बाइबल की आती है। ये तजर्बा से भरी हुई किताब है। इससे मालूम करो कि आपकी जिंदगी का मकसद क्या है, खुदा ने आपको बनाया किस लिए है। तो इस मकसद के लिए मैं चाहता हूँ पहला पत्रस का खत है उसके पहले बाब की 15वीं आयत, ये आपकी ज़िंदगी का मकसद बताती है कि आप किस लिए खलक किए गए हैं। बाइबल बताती है बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो। बाइबल क्या बताती है? पर जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो। मसीही जिंदगी का गोल क्या है? पाक बनना, पाक होना। पाक के लिए, चाल चलन के लिए जो इंग्लिश ज़बान का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है करैक्टर।
آپ کا کریکٹر ٹھیک ہونا چاہیے. کریکٹر کا مطلب ہے کردار. کیونکہ جب آپ ابدیت میں جائیں گے تو یہ بائبل مقدس بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوگی, یہ ہارڈ کاپی آپ لے کر نہیں جائیں گے, صرف آپ کا کردار آپ کے ساتھ ہوگا. اس لیے بائبل آپ کی توجہ اس بات پر ڈال رہی ہے کہ بس جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے, تم بھی اپنے سارے چال چلن میں پاک بنو. اگر آپ گھر میں ہیں آپ کا چال چلن پاک ہونا چاہیے. اگر آپ بزنس کر رہے ہیں اس میں بھی آپ کا چال چلن پاک ہونا چاہیے. دفتر میں ہے, چرچ میں ہے, آپ کا پاک چال چلن پاک ہونا چاہیے, کیونکہ یہ آپ کی زندگی کا گول ہے. کتنے لوگ ہیں جو اپنے چال چلن کو پاک کرنا چاہتے ہیں, سب کرنا چاہتے ہیں. یہ جو آیت میں آپ کے ساتھ بانٹنے والا ہوں یہ آپ کے چال چلن کو پاک کر دے گی. دوسرا یوحنا کا خط ہے 3 باب کی 3 آیت پڑھنے لگا ہوں, لکھا ہے دوسرا یوحنا کا خط 3 باب کی 3 آیت. اور جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے اپنے آپ کو ویسا ہی پاک کرتا ہے جیسا وہ. جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے کہ میں نے ابدیت میں جانا ہے, میں نے اس کے ساتھ وقت گزارنا ہے, تو وہ اپنا چال چلن کیسا کرتا ہے جیسے اس کا بلانے والا پاک ہے. اگر آپ پاکیزگی میں بڑھنا چاہتے ہیں تو آج سے اس پاک کلام کو پڑھنا شروع کر دیں, کیونکہ یہ ایک صرف آیت نہیں ہے بلکہ اس کے اندر زندگی ہے. کیوں زندگی ہے؟ کیونکہ یہ آیت اس زندہ کلام سے لی گئی. کیوں اس کلام سے لی گئی ہے؟ دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جن کے کلام ہیں, جنہوں نے کلام لکھے ہیں. بلے شاہ کا کلام, وارث شاہ کا کلام, علامہ اقبال کا کلام, لیکن ان کلاموں کے اندر زندگی نہیں, کیونکہ ان کے لکھنے والے فنا ہو گئے ہیں. انسانوں کا کلام فنا ہو جاتا ہے لیکن خدا کا کلام ہمیشہ تک زندہ رہتا ہے. اس سے زندگی صادر ہوتی ہے کیونکہ یہ زندہ کلام ہے. اور ہم نے زندہ کلام سے اس بات کو جانا ہے کہ جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے اپنے آپ کو ویسا ہی پاک کرتا ہے جیسا وہ ہے. کتنے لوگ ہیں جو روزانہ کلام کو پڑھتے ہیں؟ آمین. اگر نہیں پڑھتے تو اس کو پڑھنا شروع کر دیں, اس کے ساتھ ٹکرانا شروع کر دیں. جب اس کے ساتھ آپ ٹکرائیں گے تو آپ پاک ہونا شروع کر دیں. بہت سے لوگ دعویٰ کرتے ہیں میری رات کو خدا کے ساتھ ملاقات ہوئی, میں نے خدا کے ساتھ بات کی ہے, لیکن جب صبح ہوتی ہے تو ان کا کردار وہی ہوتا ہے جو رات کو تھا. رات کو ملاقات ہوئی ہے, کس سے ہوئی ہے؟ خدا کے ساتھ. زندگی بدلی نہیں. اچھا اگر آپ کا ٹکراؤ کسی ٹرک کے ساتھ ہو, ٹرک کے ساتھ ٹکرا دے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اچھا ٹرک بڑا ہے یا خدا بڑا ہے؟ تو ٹرک کے ساتھ ٹکرا دے تو پھر دیکھنا زندگی بدلی ہوئی کیسی ہوگی. آپ کو لوگ پہچان ہی نہیں سکیں گے کہ آپ ٹکرا کر آئے ہیں, کسی چیز کے ساتھ ٹکرا کر آئے ہیں. پٹیاں بندی ہوں گی, چہرہ بھی آپ پہچانے نہیں جائیں گے. آپ خدا کے ساتھ ٹکرائے ہیں, زندگی میں تبدیلی کہاں ہے؟ آپ بدلے کیوں نہیں بھائی؟ خدا کے ساتھ ٹکرائے ہیں. جب آپ اس کے ساتھ ٹکرائیں گے تو بدل جائیں گے. میں ایک بندے کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جس کا ٹکراؤ اس کے ساتھ ہو گیا. وہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا, خدا کے لوگوں کو ستاتا تھا. وہ بڑا جنگ جو آدمی تھا, بڑا تریم والا تھا, بڑا جوشیلا تھا, اور اس کا نام ساؤل تھا. دمشق کی راہ پر تھا اور اس کا ٹکراؤ اس کے ساتھ ہو گیا. گھوڑے سمیت گر پڑا اور آواز آئی, ساؤل اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اے خداوند تو کون ہے جس کو میں ستاتا ہوں؟ میں یسوع مسیح ہوں جس کو تو ستاتا ہے. تو مانتا ہو. اس کے بعد وہ ایک پتلا ہوا انسان تھا. نظر میری مغرور نظر جاتی رہی صرف دیکھنے کے لیے. وہ دنیا کا سب سے زیادہ جو خدا کے لوگوں کو اذیت دیتا تھا وہ خدا کی خاطر اذیت اپنے اوپر لے رہا ہے اور وہ بدل گیا. ایک اور آدمی ہے جس کا نام یعقوب ہے. بڑا ہوشیار آدمی تھا, زندگی میں فوائد حاصل کرنے کے لیے بڑی تگ و دو کرنے والا آدمی تھا. وہ باہوک دولت کو سمیٹنا چاہتا تھا. آپ کو پتہ ہے ساری کہانی کا. پھر وہ واپس آ رہا ہے, دریائے جبوک پر ٹھہر گیا ہے, اپنے خاندان کو آگے بھیجتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں خدا کے ساتھ بات کروں, کیونکہ
से वो मोहब्बत रखता है, उसकी वजह से उन सब की जिंदगी खतरे में है, क्योंकि उसका भाई उसको मिलने के लिए आ रहा है। दुआ क्या कर रहा है? ऐ खुदावंद मुझे मेरे भाई सौल से बचा। दुआ क्या कर रहा है? मुझे मेरे भाई सौल से बचा। रात का वक्त है, दिल सोजी के साथ दुआ कर रहा है और किसी ताकतवर हाथ ने उसे छुआ, वो समझा सौल आ गया है, वो उसने जोर लगाना शुरू कर दिया। सारी रात जोर लगाता है, सुबह को वो फूटने से पहले वो जोरावर ने उसके रात की नस को छुआ है और लंगड़ा हो गया है। अब वो समझ गया है कुश्ती किसके साथ हो रही थी, चिमट जाता है दिल सोजी से, कहता है मुझे बरकत दे, मुझे बरकत दे। और खुदा जो माफ करना चाहता है, वो आपका करार भी सुनना चाहता है। इसी जमीन पर आज से 25 साल पहले वो इसी सरजमीन पर था। बाप ने पूछा था, बेटा तेरा नाम क्या है? वो कहता मेरा नाम सौल है, असौ है। बेटा जिस्म तेरी आवाज यकूब के, नहीं मैं असौ। अब उसी जगह पर खड़ा है। खुदा पूछता है तेरा नाम क्या है? तेरा नाम क्या है? मेरा नाम यकूब। ईमानदार वो यकूब से बदल कर इस्राएल हो गया, क्योंकि खुदा आपके डीएनए को चेंज कर देता है। जब खुदा के साथ टकरा जाएंगे, खुदा के साथ मुलाकात होगी, तो मैंने कहा फिर आप बदले हुए होंगे, फिर आप वैसे रह ही नहीं सकते। आपको भी उसने बदला है। वो जिसको बदलता है उसको नाम दे देता है, उसका नाम ही चेंज कर देता है। आपका नाम क्या है? किसी को पता है नाम क्या रखती है? बाइबल कहती है जितनों ने उसे कबूल किया उसने उनको खुदा के फरजांद बनाया। आप खुदा के फरजांद हैं भाई, आपका नाम बदला गया है। आप खुदा के बेटियां और बेटे हैं। बाइबल मुकद्दस में 2 तिमोथियस 3 बाब की पहली 5 आयत पढ़े तो इस जमाने के बारे में लिखा है। जमाने में होगा क्या, कैसे लोग होंगे, लेकिन ये जान रहा कि आखिर जमाने में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुद गर्ज, ज़रदोस्त, शेखीबाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, नाशुक्रे, नापाक, घमंड करने वाले, खुदा की निस्बत ऐश व इशरत को ज़्यादा दोस्त रखने वाले होंगे। वो दीनदारी की वजह तो रखेंगे मगर उसके असर को कबूल ना करेंगे। ऐसों से भी किनारा करना। एक बुजुर्ग खादम अपने नौजवान शिगिर्द को नसीहत कर रहा है। पौलुस रसूल तिमोथियस को कह रहा है, ए बेटा कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए। तू जो तेरी हम उम्र औरतें हैं उनको अपनी बहनें समझ, और जो बड़ी हैं उनको अपनी माँ समझ। कोई तेरी जवानी की हकारत ना करे। ऐसों से किनारा कर। किन लोगों के साथ रह? जो खुदा परस्त लोग हैं, जो खुदा के साथ चलने वाले लोग हैं। तेरी दोस्ती उनके साथ होनी चाहिए, तेरी दोस्ती उन लोगों के साथ नहीं होना चाहिए जो इस आखिर जमाने के लोग होंगे। फिर किस तरह हम धोखा खाते हैं, धोखे से बचा किस तरह जा सकता है, धोखा कैसे खाते हैं? 2 तिमोथियस 3 बाब की 13वीं आयत लिखा है, और बुरे और धोखाबाज आदमी फरेब देते और फरेब खाते हुए बिगड़ते चले जाएं। कैसे लोग बिगड़ेंगे? आखिर जमाना है, लोग कैसे बिगड़ेंगे? फरेब देते हुए, फरेब खाते हुए। अगर आप फरेब दे रहे हैं, आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अगर आप फरेब खा रहे हैं, आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। जो तलवार से कत्ल करते हैं वो तलवार से ही कत्ल होंगे, क्योंकि लोग, हम बात किन की कर रहे हैं? हमने किन की बात की है? लोगों की। कौन कौन से लोग हो सकते हैं? लोगों में कौन कौन होते हैं? ये आपके दोस्त लोग हो सकते हैं, ये आपके रिश्तेदार लोग हो सकते हैं, हो सकता है आपके माँ बाप भी इसमें शामिल, आपके भाई भी इसमें शामिल हों, क्योंकि लोग फरेब देते और फरेब खाते हुए बिगड़ते जाएंगे। लोग बिगड़ते जा रहे हैं, दुनिया बिगड़ चुकी है, क्योंकि हम फरेब खा रहे हैं, हम फरेब दे रहे हैं। तो मैंने कहा कि कैसे हम फरेब देने से और फरेब खाने से बच कैसे सकते हैं। इफिसियों 5 बाब 6 आती है, इफिसियों 5 बाब की 6 आती है, लिखा है, कोई तुमको बेफायदा बातों से धोखा न दे, कोई तुमको बेफायदा बातों से धोखा न दे, क्योंकि इन्हीं गुनाहों के सबब से नाफरमानी के फर्जंदों पर खुदा का गज़ब नाज़िल हुआ। कोई तुमको
بے فائدہ باتوں، یہ کام ہی نہیں آپ کا، وہ کہتا ہے کہ آجا ویسے چلیں تو اس کے ساتھ بغیر مقصد کے نہ دیں۔ کوئی تم کو بے فائدہ باتوں سے گمراہ نہ کرے، جس چیز میں آپ کو پتہ ہے بھائی جس جگہ جانا نہیں اس کی راہ پوچھنے کا مقصد کیا ہے، کیوں گئے ہو، کیوں گئے ہو؟ پھر جب ہم چلے جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ نافرمانی کے فرزندوں پر کیا ہوتا ہے؟ غضب نازل ہوتا ہے، اس لیے کہ ہم نے دھوکہ کھایا، ہم نے فریب کھایا ہے۔ پھر نافرمانی کے فرزندوں پر خدا کا غضب نازل ہوتا ہے، پھر ہمارے گھروں کو آگ لگائی جاتی ہے، ہماری عزتیں پامال کی جاتی ہیں، ہمارے گھروں میں چوریاں ہوتی ہیں، ہمارے بڑے بڑے نقصان ہوتے ہیں، ہمارے گھروں پر قبضے ہو جاتے ہیں۔ کیوں کہ ہم نے دوستی ایسے لوگوں کے ساتھ رکھی ہے جن سے خدا منع کرتا ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ کیا خدا کے خادم بھی دھوکہ بھی دے سکتے ہیں؟ بات یہ ہے نا بھی سارے لوگ تو ہم نے بات کی ہے بھائیوں کی، ماں باپ کی، رشتہ داروں کی، دوستوں کی، خادموں کی بات نہیں کی۔ خدا کے خادم بھی دھوکہ دے سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں یرمیہ نامہ باپ کی 10ویں اور 11ویں آیت، یرمیہ نبی کا صحیفہ ہے، نامہ باپ کی 10ویں اور 11ویں آیت لکھا ہے، کیونکہ وہ سب چھوٹے سے بڑے تک لالچی، کیا ہے؟ لالچی ہیں، کیونکہ وہ سب چھوٹے سے بڑے تک لالچی ہیں، اور نبی سے کہن تک ہر ایک دغے باز ہے، نبی سے کہن تک ہر ایک دغا باز ہے۔ وہ میری بنت قوم کے رحم کو یوں ہی سلامتی سلامتی کہہ کر اچھا کرتے ہیں، حالانکہ سلامتی نہیں۔ خدا کا بڑا فضل ہے، خدا کا بڑا رحم ہے، رحم ہے ہی نہیں ہمارا رو، وہ سلامتی سلامتی کہہ کر اچھا کرتے ہیں۔ یرمیہ 7ویں باب کی 4تھی آیت لکھا ہے، جھوٹی باتوں پر بھروسہ نہ کرو، جھوٹی باتوں پر بھروسہ نہ کرو، اور یوں نہ کہتے جاؤ کہ یہ ہے خداوند کی ہیکل، خداوند کی ہیکل، خداوند کی ہیکل۔ خداوند کا بڑا فضل ہے، مان در اسرائیل کے درمیان ہیکل تھی، اور وہ لوگ سمجھتے کہ یہ ہوا ساڑھے نام نہ ہے، یہ ہوا ان کو مار رہا تھا، کیونکہ وہ دھوکہ دے رہے تھے، اپنے آپ کو فریب دے رہے تھے، وہ خدا کے آئین احکام پر نہیں چل رہے تھے۔ کس طرح ہم اپنے آپ پر قہر کو لاتے ہیں؟ دھوکہ دینے سے، دھوکہ کھانے سے۔ وہ سوچ رہے تھے یہ ہوا ہمارے ساتھ ہے، ہیکل ہمارے ساتھ ہے، لیکن یہ ہوا ان کے ساتھ نہیں تھا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو فریب دیتے تھے۔ دوسرا تھسالونیکیوں 5ویں باب کی 3 آیت، جس وقت لوگ کہتے ہوں گے کہ سلامتی اور امن ہے، اس وقت ان پر اس طرح ناگہان ہلاکت آئے گی جس طرح حاملہ کو درد لگتے ہیں۔ امان درو، وہ سلامتی سلامتی پکار رہے ہوں گے، اور کیا ہوگا؟ ان پر ناگہانی آفت آ جائے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ سلامتی ہے نہیں ہے بھائی، میں دعا کر ہی نہیں رہا، میں بائبل پڑھ ہی نہیں رہا، اور میں کہتا جاؤں مجھ پر بڑا فضل ہے، میں بڑا خدا پرست ہوں۔ یہ دینداری کی وجہ تو رکھیں گے، لیکن اس کے اثر کو قبول نہیں کریں گے۔ یہ لوگ دینداری کی وجہ چہرہ بنا لیں گے، میں بڑا دیندار ہوں، لیکن اس کے اثر کو قبول ہی نہیں کرنا چاہتے، اس کے اثر کو لینا ہی نہیں چاہتے۔ 10 احکام کے بالکل ٹوٹل خلاف ہیں، یہ منسوخ چیز ہے، یہ پرانی داستان ہے۔ ایماندار اس کے اثر کو قبول نہیں کریں گے، تو وہ اپنے آپ کو فریب دیں گے۔ اس لیے دنیا پر امید نہ رکھیں، دنیا پر امید نہ رکھیں۔ بائبل نے بتا دیا کہ دنیا میں لوگ کیسے ہیں، دنیا پر امید نہ رکھیں، کیونکہ دنیا ایک دوسرے کو ہم فریب دے رہے ہیں۔ اگر آپ یشعیاہ نبی کا صحیفہ 12ویں باب کی 1 آیت پڑھیں تو لکھا ہے، اگرچہ تم مجھ سے خوش نہ تھا تو بھی تیرا قہر ٹل گیا۔ خدا ہم سے خوش نہیں تھا، لیکن پھر بھی کیا ہوا؟ اس کا قہر ٹل گیا، لیکن وہ قہر کسی پر بڑھ گیا۔ ہم یسوع مسیح کو کیوں مرنا پڑا؟ کیوں یسوع مسیح صلیب پر چڑھا؟ کیونکہ آدم اور حوا گناہ میں گر گئے تھے، ہم گناہ میں گر گئے تھے، ہم نے ایک دوسرے کو فریب دیا ہے، ہم دھوکے باز ہو گئے تھے، ہم دھوکے کی باتیں کر رہے تھے، ہم دینداری کی وجہ رکھے ہوئے ہیں، اس کے اثر کو قبول نہیں کر رہے۔ یسوع مسیح کو مرنا پڑا۔ کیوں مرنا پڑا؟ کیونکہ خدا نے کہا تھا جس روز تو نے اس پھل میں سے کھایا تو مرا، تو مرے گا۔ اب آدم نہیں مرا، حوا نہیں مرا،
खुदा ने कहा मरे क्यों नहीं, लेकिन कोई मरा है। जिस जगह पर अमानदार हो, जिस जगह पर गुनाह होता है, खुदा का कहर वहां पर भड़कता है। अगर गुनाह आपके घर में है, खुदा का कहर वहां पर भड़केगा। गुनाह आपके दफ्तर में है, वहां पर खुदा का कहर भड़केगा। गुनाह आपकी जिंदगी में है, वहां पर खुदा का कहर भड़केगा। गुनाह आपके चर्च में है, यहाँ पर भी खुदा का कहर भड़केगा। गुनाह हो गया है, मैंने कहा आदम और हवा मरे नहीं, खुदा का कहर भड़कने वाला था। खुदा का कहर भड़कने वाला था, कोई दरमियान में आ गया। नहीं नहीं बाप, इनको जाने दे, मैं इनकी जगह मरने के लिए तैयार हूँ, मैं इनकी जमानत देता हूँ, मैं इनकी जगह पर मरूंगा। ईमानदार यशायाह कहता है तू मुझसे नाखुश था तो भी तेरा कहर टल गया, लेकिन वो कहर यीशु मसीह पर पड़कर, यीशु मसीह बागे गतसमनी में, बागे गतसमनी, बागे गतसमनी, बागे, क्यों यीशु मसीह ने बागे गतसमनी में ही अपनी गिरफ्तारी दी? क्यों दी? क्यों वहां से क्यों दी? क्योंकि आदम और हवा बाग से निकाले गए थे। इसलिए जो चेक बागे अदन में साइन हुआ था उसको कैश भी हुआ था, और वो कोई कलवरी पर यीशु मसीह की मौत की, ये हमारी मौत थी, हमने मरना था, लेकिन वो हमारी जगह पर हमारी तरह मरा है। उसके हाथ में मैंने कहा कहर का प्याला है, और खुदा अपने कहर को देखकर घबरा गया। Wrath of God, खुदा के कहर का प्याला। हम सिर्फ खताओं को ही सजा भुगत सकते हैं, गुनाह की सजा हम सह ही नहीं सकते, वो प्याला हम पी ही नहीं सकते। और आवाज क्या है? ऐ बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन तेरी मर्जी हो। ऐ बेटा, इनकी खातिर तुझे ये प्याला पीना है, तुझे ये प्याला पीना है। और यीशु मसीह ने वो रैथ ऑफ गॉड, वो गजब का प्याला मेरी और आपकी खातिर पी लिया है, लेकिन सबकी लिए नहीं पिया, सबकी खातिर नहीं पिया, सबकी खातिर ये प्याला मैंने कहा नहीं पिया गया। हिजकिय्याह 24 बाब की 13वीं आयत में, हिजकिय्याह 24 बाब 13वीं आयत में लिखा है, तेरी नापाकी में खबासत है, क्योंकि मैं तुझे पाक किए चाहता हूँ। खुदा चाहता है क्योंकि मैं तुझे पाक किए चाहता हूँ और तू होना नहीं चाहती। तू अपनी नापाकी से फिर पाक ना होगी जब तक कि मैं अपना कहर तुझ पर पूरा ना कर चुकूं, तब तक जब तक मैं अपना कहर तुझ पर पूरा ना कर सकूं। मानता हूं खुदा का कहर भड़कने वाला है किन लोगों पर? जिनकी खातिर वो मरा नहीं, जिन्होंने उसकी फिदिये को कबूल नहीं किया, जिन्होंने उस प्याले को नहीं माना, जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल नहीं किया। इब्रानियों का खत 12वें बाब की 29 आयत में लिखा हुआ है, आखिरकार यीशु मसीह के आने पर सब कुछ भस्म हो जाएगा। ज़बूर 50:3 आयत में हमारा खुदावंद आएगा, वो खामोश नहीं रहेगा, आग उसके आगे आगे भस्म करती जाएगी गुनाहगारों को। दूसरा पतरस 3 बाब की 10वीं आयत, लेकिन खुदावंद का दिन चोर की तरह आएगा, उस दिन आसमान बड़े शोर गुल के साथ बर्बाद हो जाएंगे और अज़राम फलक हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे और जमीन और उस पर के काम छल जाएंगे। लेकिन उसके वादे के मुताबिक हम नए आसमान और नई जमीन का इंतजार कर रहे हैं, अपनी मकामों का, क्योंकि वो प्याला जिसमें रहता है गॉड है, आप पी नहीं सकते। मानता हूँ इसलिए वक्त है कि यीशु मसीह से कहें, यीशु मसीह को पकड़ लें, उससे कहें कि मेरी खातिर इस प्याले को पी ले। और मैं बचना चाहता हूँ, मैं बचना चाहती हूँ, और वो चाहता है कि आप इस बात का इकरार करें। मकाशवा की किताब 14वें बाब में 6 प्यालों का जिक्र है जो खुदा के कहर के प्याले। उसके बाद लिखा है खुदा का कहर ही खत्म होगा, वो जमीन पर अंडेले जाने वाले हैं। इससे पहले कि खुदा अपने कहर को नाज़िल करे, अपने गज़ब के प्यालों को जमीन पर अंडेल दे, वक्त है कि उसकी मेहर के साथ, उसकी मेहरबानी, उसकी मोहब्बत को कबूल कर लीजिए।
اس کے قریب آ جائیے، اس کے آئین، اس کے احکام کو ماننا شروع کر دیں، کیونکہ جو کوئی کہتا ہے کہ میں اسے جان گیا ہوں اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، وہ جھوٹا ہے، اس میں سچائی نہیں ہے، اس میں سچائی نہیں ہے۔ اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ خدا کے حکموں کو اپنے لیے بوجھ نہ سمجھو، بلکہ یہ محبت کے ساتھ دیے گئے ہیں۔ خدا آپ سے محبت کرتا ہے، بیٹا آپ سے محبت کرتا ہے، اور روح القدس آپ سے محبت کرتا ہے۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو